बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अहमद सदर कुरैशी आपके पसंदीदा प्रोग्राम बाउनवान आपके सामने लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, जैसा हम आपको बारहा ये बताते रहे हैं कि हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपको हर बड़ी खबर के पीछे छुपे सच से आगाही दिलाएं और अपने वतन के अंदर जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने लाते रहें, और जो अवाम की ख्वाहिशात है, जो अवाम के दिल की बात है, वो अवाम बारह तक पहुंचाने में अपना किरदार अदा कर सके। नाजरीन, जहां तक जो चीजें सामने आ रही हैं, जो बात हमने महसूस की है, जो हमने देखा है, वो ये है कि मौजूदा हुकूमत के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए, और तालीम के एतबार से अगर देखा जाए तो अपनी मिसाल आप हैं, उसके अलावा और भी बहुत सारे उनके अंदर हुनर हैं, जिसकी वजह से वो दुनिया भर के अंदर एक हर दिन अजीज शख्सियत भी रहे हैं, और अपनी शख्सियत का उन्होंने हर मैदान में लोहा भी मनवाया है। इसी के साथ साथ और भी हमारे मुख्तलिफ हल्के के ऐसे अहबाब, ऐसे दोस्त जो उनकी शख्सियत से मुतासिर हैं, उनके लिए मैं चंद बातें यहाँ करता चलूँ और आपको बताता चलूँ कि हर काम हर शख्स का नहीं होता। हर प्रोफेशनल आदमी जो है वो अपने प्रोफेशन के साथ ही जो है इंसाफ कर सकता है। अगर वो किसी और प्रोफेशन में जाकर अपनी टांगें अड़ाने की कोशिश करे तो वो नाकाम रहता है। जिंदगी के जो आपके इनिशियल दौर होते हैं, जिसके अंदर आपको अकल, समझ, हिकमत और दानाई हासिल करनी होती है, वो यूनिवर्सिटी के लेवल तक होती है। उसके बाद आप प्रैक्टिकल लाइफ में जब आ जाते हैं तो आप तो प्रैक्टिकली तौर पर हर काम को सरअंजाम देना होता है। यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि जब से ये हुकूमत मोरज़ वजूद में आई है, तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देके आज को के प्रोग्राम को आगे लेके जाता हूँ कि आपने सुना होगा कि जंगल के शेर को जो है कुछ शिकारियों ने जाल फेंक कर उसको जो है कैद कर लिया। अब शेर तो शेर ही होता है। अब उसकी रिहाई के लिए तमाम जानवरों ने जहाँ कोशिश की, वहां पर एक बेहतरीन किस्म का जो है वो बंदर भी था। उसने कहा, हुजूर वाला, अगर आप मुझे हुक्म करें तो मैं आपके लिए इमदाद इकट्ठी करता हूँ और आपको रिहाई का इंतजाम कराता हूँ। तो शेर तो पिंजरे में फंसा हुआ था। उसने कहा, बिल्कुल जनाब। अब बंदर जो था वो सारा दिन, सारी सुबह से लेकर शाम तक जो शेर के पिंजरे के सामने यानी जाल के सामने दरख्त, एक दरख्त से दूसरे दरख्त पे उछलता कूदता रहा, लेकिन रिजल्ट कुछ हासिल नहीं हुआ। तो अब ये सारा माजरा जो एक छोटा सा चूहा बैठा हुआ देख रहा था, तो जब चूहे से आखिर हो गई तो उसने कहा कि सर, हुजूर वाला जान की अमान पाऊं तो मैं आपसे अर्ज करूं। शेर ने बड़े एक अंदाज में घूरते हुए देखा और कहा कि जनाब अली, तू मेरी क्या मदद करेगा? कहने लगा, सर मुझे थोड़ा सा मौका दीजिए, फिर आप देखिए। शेर ने कहा, ठीक है, तुम भी किस्मत आजमा लो। तो आपको पता है चूहे के दांत तेज तरीन होते हैं। चूहा गया, जनाब टक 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 अपने दांतों का इस्तेमाल किया और पिंजरे को काटा, शेर आजाद हो गया। अब वो दिन था और जनाब अली जंगल के अंदर शेर की जो है, चूहे की जो हैसियत थी, वो फिर आप समझ ले क्या होगी। तो वही हाल अब ऐसा लग रहा है कि हमारे मौजूदा हुक्मरान जो पढ़े लिखे, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों से आला डिग्रियां लेकर उन्होंने जनाब अली हुकूमत की भागदौड़ संभालने की कोशिश की, लेकिन और शेर को पिंजरे में कैद कर दिया। और एक शेर को, अब मैं उसका नाम तो नहीं लूंगा और सब लोग जानते हैं कि शेर कौन था, उसको पिंजरे में कैद कर दिया। लेकिन नजर ये आ रहा है कि जो कैद करने वाला शिकारी था वो ये भूल गया कि उस शेर के पास चूहे भी होंगे, उस शेर के पास बंदर भी होंगे, और शेर के पास पता नहीं क्या क्या चीजें होंगी। अब सबसे पहले तो उस शेर को आजाद कराने के लिए जनाब अली बंदरों ने अपना किरदार अदा किया, जो अब जो है आपके सामने है, जो नाकाम नजर आ रहे हैं। लेकिन इस उन्हीं की जमात के अंदर जो है ना, कोई एक आध छोटा सा चूहा मुझे लगता नजर आ रहा है। लेकिन वो चूहा कौन हो सकता है? मैं ये बात सोचने में मजबूर हो गया हूँ, और ये आवाम से भी पूछना चाह रहा हूँ कि वो चूहा कौन है जो शेर के जाल को कुतर रहा है।
اور اس کو آزادی دلانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. ایسا تو نہیں کہ کوئی نادان دوست ہے اور وہ جناب علی نادانی کے اندر اس پنجرے کو گزرتا جا رہا ہے. تو میں جس نتیجے میں پہنچا ہوں میں اسی نتیجے میں پہنچا ہوں کہ جناب علی وہ جو اعلیٰ ڈگریاں اعلیٰ تعلیم یافتہ اعلیٰ جو بڑے بڑے وہ لیے ہوئے تھے وہ تو سب فیل ہو گئے, لیکن کلاس 2 کا کوئی ہونہار طالب علم ایسا لگتا مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ شہر کے جال کو کتر کے باہر نکالنے میں کامیاب ہو جائے گا. تو کلاس 2 جو ہوتی ہے بعض دفعہ وہ بھی بڑا اہم کردار ادا کر دیتی ہے, اور وہ کلاس 2 کا کوئی ذمہ دار شخص جو ہے اگر وہ اپنی بات پر آ جائے تو پھر وہ سارے کام کر جاتا ہے جو بڑی بڑی اعلیٰ ڈگریاں رکھنے والے نہیں کر پاتے. یہی حال ہماری حکومت کا ہے کہ بڑے بڑے اعلیٰ ذمہ دار تعلیم یافتہ سارے ناکارہ اور فیل ہو گئے, لیکن پٹواری جیتتے نظر آ رہے ہیں. کیونکہ میں نے آج ایک جیالے کی گفتگو سنی ہے, اس کو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. وہ جیالہ یہ کہتا ہے جناب علی پیپلز پارٹی کے قمر زمان کارا نے آنے والے دور کے حوالے سے بہت بڑی بات کر دی, اور وہ بات یہ ہے کہ آپ پاکستان اسلامی نظام کی طرف جا رہا ہے اور ایک ایسی سیاسی مذہبی جماعت اٹھے گی جس میں لوگ شامل ہوں گے. یہ کون فرما رہا ہے؟ قمر زمان کارا. لوگ شامل ہوں گے اور مستقبل کا پاکستان بنے گا. قمر زمان کارا کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کی بنیادی اسلام پر رکھی گئی تھی, اس لیے اب جو ہے وہ قمر زمان کارا صاحب فرما رہے ہیں کہ جناب علی پاکستان جو ہے نا وہ اسلامائزیشن کی طرف جا رہا ہے. ہم نے انگریز سے تو آزادی حاصل کر لی, لیکن انگریز کا قانون ہم ابھی تک اپنے ملک کے اندر اپنائے ہوئے ہیں. ہم 73 سال گزر گئے, 73 کا آئین بھی دیا ہمارے جسے کہتے ہیں پاکستان کے چاہنے والوں, پاکستان سے محبت کرنے والوں ذمہ داران نے 73 کا آئین بھی دیا, لیکن اس آئین کو بھی جو ہے بالائے طاق رکھتے رہے ہمارے حکمران, ہمارے ذمہ داران, اور اس آئین پر بھی اس معنوں میں عمل نہیں ہو سکا جس طرح سے ہونا چاہیے تھا. تو اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ جو قمر زمان کارا صاحب نے جو بات کہی ہے, اگر اس بات کی روشنی میں ہم پاکستان کا مستقبل دیکھیں تو بڑا روشن, بڑا تاباک مستقبل ہے پاکستان کا. تو ہمیں بڑی امید ہے کہ جناب علی کے آئندہ آنے والے دور کے اندر جو حکمران طبقہ آئے گا وہ مذہب سے بھی اس کا لگاؤ ہوگا اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا ذمہ دار بنے گا. اور جو شیر جس کو ہمارے جسے آپ یہ کہہ لیں کہ شکاریوں نے, وہ شکاری کون تھے آپ سمجھ جائیں, ہمیں اس طرف بات کرنے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے. جو جال ڈالا تھا ان کو ان کا نادان دوستی کتر کر جناب علی اس کو شہر کو آزاد کرانے میں کسی حد تک تو کامیاب ہو گیا, تھوڑا بہت ٹائم رہ گیا تو وہ بھی کامیاب ہو جائے گا. بہرحال ہمارا جو پروگرام تھا اس کا وقت پورا ہو گیا. آج کی ہماری گفتگو کا خاص موضوع اور خاص نقطہ یہی تھا کہ حکومت وقت جو ہے اس وقت جس سے پاکستان کی عوام کو انتہائی جسے کہتے ہیں مایوسی ہوئی ہے, جبکہ امید ان سے یہ تھی کہ یہ 70 سالوں کے اندر جو حکومت اس وقت قائم ہوئی ہے اس سے جو ہے بڑے ہائی لیول کی جو ہے امیدیں تھی کہ یہ حکومت جو آئی ہے یہ پاکستان کی ترقی, خوشحالی اور پاکستان کے اندر استحکام کا باعث بنے گی, اور پاکستان کے شہریوں کو, پاکستان کے پاسپورٹ کو, پاکستان کے اداروں کو, پاکستان کو وہ مقام دنیا میں دلائے گی جس کا پاکستان جو ہے وہ حق رکھتا ہے. لیکن ہوا کیا, وہ آپ کے سامنے ہے. تو بس ہوا یہی کہ ہم نے خدا پہاڑ نکلا چوا, یعنی کہ جن پر تکیہ تھا وہی پتے ہوا دے گئے, جن پر امید لگائی تھی, جنہوں نے بڑے بلند بلند دعوے کیے تھے, وہ دعوے سارے کے سارے ان کے کھوکھلے نکلے. اور اب باغ ڈور پھر لگتا ہے ایسا کہ اسی طرح لوٹ کے جا رہی ہے کہ پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا قبیل تھا. ناظرین, میں اجازت چاہتا ہوں اور آپ سے امید رکھتا ہوں کہ آپ میرے پروگرام کو پسند بھی کریں گے, اس کو سبسکرائب بھی کریں گے اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی کریں گے, اور آئندہ آنے والے پروگرام کا انتظار کریں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد.